पाक भारत कशीदगी ने मसला कश्मीर को फ्लैश पॉइंट बना दिया। सदर ट्रंप भी मान गए। सोशल मीडिया पर अपने बयान में सदर ट्रंप ने कहा कि देखूंगा मसला कश्मीर का क्या हल निकल सकता है। कोशिश होगी पाकिस्तान और भारत के साथ मिलकर मसला कश्मीर का हल निकालें। पाकिस्तान और भारत की क़यादत पर फख्र है जिन्होंने समझदारी से काम लिया। हम एक ऐसी जंग से बचे जिसमें लाखों लोग मारे जाते। खुशी है इस तारीखी और जुर्रतमंदाना फैसले तक पहुँचने में अमरीका ने किरदार अदा किया। मुस्तकबिल में दोनों ममालिक के साथ मिलकर काम करेंगे। पाकिस्तान और भारत के साथ तिजारत में इजाफा भी करेंगे। ऑपरेशन बुनियानुन मरसूस में भारत की इबरतनाक शिकस्त पर मुल्क में जश्न। वज़ीर आज़म की जानिब से यौम तशक्कुर के ऐलान पर शहर शहर तकरीबात। पाक फौज से इज़हारे तशक्कुर के लिए रैलियां और इज्तिमात। कराची से मुजफ्फराबाद तक तमाम छोटे बड़े शहरों में ईद का समा। यौम तशक्कुर का कौमी सलामती की दुआओं से आगाज़। नमाज फज्र के बाद मसाजिद में पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली की दुआएं। पाक फौज के शोहदा और गाजियों के लिए खुसूसी दुआएं भी की गईं। कल से जारी खुशियों मेला आज भी जारी है। अज़ली दुश्मन भारत के खिलाफ पाक फौज की बेमिसाल कामयाबी पर मुजफ्फराबाद, कश्मोर, चिन्योट, कंदकोट, मालाकन, शबकदर जंग में भी शहरी मिठाइयाँ तकसीम करके एक दूसरे को मुबारकबाद देते रहे। अफवाज पाकिस्तान ने कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। पाक फौज ने दुश्मन के साथ वो किया जो एक बावकार कौम को ज़ेब देता है। सारी कौम पाक फौज के शाना बशाना खड़ी है। ऑपरेशन बुनियानुन मरसूस की कामयाबी पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौम से खिताब। कहा भारत ने पहलगाम का बहाना बनाकर हम पर बिला जवाज जारहियत की। ताकत के घमंड में हमारी सरहद और आबी ज़खायर को निशाना बनाने की नाकाम कोशिश की। फैसला किया कि भारत को उसी की ज़बान में जवाब दिया जाए जो वो समझता है। अफवाज ने दुश्मन की जारहियत का जवाब देकर तारीख का सुनहरी बाब रकम किया। पाकिस्तान ने भारत के राफेल तैयारों को फेल कर दिया। आर्मी चीफ की दलेराना और दानिशमंदाना क़यादत में ये मार्का सर हुआ। सर फख्र से बुलंद करने पर एयर चीफ और उनके शाहीनों को शाबाश। सियासी रहनुमाओं और अवाम ने भी तारीखी यगानिगत का मुजाहरा किया। उम्मीद है भारत से तमाम मसाइल मुज़ाकरात से हल होंगे। सऊदी अरब, अमेरिका, चीन और दीगर दोस्तों का मशकूर हूँ। हमने भारत की नाम निहाद फौजी कुव्वत को सख्त ठेस पहुंचाई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी कहते हैं हमने भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। पाक फौज, फजाइया और बहरिया पर हमेशा से यकीन रहा है। अल्लाह ने 5 गुना बड़े मुल्क के खिलाफ खड़े होने की ताकत अता की। कौम को खुशी मनानी चाहिए और शहादत पाने वालों के लिए दुआ भी करनी चाहिए। पाकिस्तान इश्तियाल अंगेजी नहीं चाहता, अमन का ख्वाह है। हम अपनी खुद मुख्तारी पर कभी समझौता नहीं करेंगे। चीन, अमेरिका, तुर्किया, सऊदी अरब और ईरान का शुक्रिया अदा करता हूँ। ये ममालिक मुश्किल घड़ी में हमारे साथ खड़े हुए। भारत से बातचीत में कश्मीर का मसला ज़ेर गौर लाया जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं भारत से सिंतास माहिदे और दहशतगर्दी के मसले पर बातचीत होगी। पाक फौज ने भारत की ताकत का गुरूर खाक में मिला दिया। भारत शायद हमसे ऐसे जवाब की उम्मीद नहीं कर रहा था। भारत का ख्याल था कि पाकिस्तान को रगड़ा देकर अपनी शराइत पर ले आएगा। भारत के साथ तामीरी सिफारतकारी और जामे मुज़ाकरात चाहते हैं। तनाज़ा जम्मू और कश्मीर समेत तमाम मसाइल के हल के लिए आलमी बिरादरी भी अपना किरदार अदा करे। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा पाक भारत DGMOs की 12 मई को दोबारा बातचीत होगी। पाकिस्तान ने एयरफील्ड्स पर भारतीय मिसाइल हमलों के शवाहिद आलमी बिरादरी को दे दिए। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के आर्टिकल 51 के तहत दिफा किया। चीन का पाकिस्तान का भरपूर साथ देने का ऐलान। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और चीनी वज़ीर ख़ारजा में राब्ता। चीन की पाकिस्तान के इस्तेहकाम और आज़ादी में हमा वक्त ताउन की यकीन दहानी। नायब वज़ीर आज़म ने भारतीय इश्तियाल अंगेज़ी और पाकिस्तान की मोहताज जवाबी कार्रवाई के बारे में बताया। सऊदी वज़ीर ममलिकत बराए ख़ारजा उमूर आदिल अल जुबैर का भी टेलीफोनिक राब्ता। पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज़ फायर का खैर मकदम। इसहाक़ डार ने खत्ते में अमन के लिए सऊदी अरब के मस्बत और तामीरी किरदार को सराहा। नायब वज़ीर आज़म से यूनान के वज़ीर ख़ारजा और यूरोपीय यूनियन के नुमाइंदा बराए ख़ारजा उमूर से भी राब्ता। पाकिस्तान और भारत के माबैन सीज़ फायर का खैर मकदम किया। जनूबी एशिया में जंग के बादल छटने पर अक़वाम आलम का खैर मकदम। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस ने पाक भारत जंगबंदी को मुस्बत कदम करार दे दिया।
کہا امید ہے معاہدہ دونوں ممالک کے درمیان دیرینہ مسائل کے حل کی راہ ہموار کرے گا۔ برطانوی وزیر اعظم نے کیئر سٹارمر نے کہا برطانیہ جنگ بندی کی کوششوں میں کئی دنوں سے شریک تھا، جنگ بندی معاہدے کو پائیدار بنانے کی ضرورت ہے۔ ایران اور جرمنی کا بھی پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی کا خیر مقدم۔ ترجمان محکمہ خارجہ ٹیمی بروس نے کہا پاکستان بھارت جنگ بندی معاہدے میں وزیر خارجہ مارکو روبیو اور نائب صدر جے ڈی وینس نے واضح فرق ڈالا۔ ہمارے آپریشن کے بعد بھارت مان گیا بات چیت ہی واحد راستہ ہے۔ بلاول بھٹو کا سرکاری میڈیا کو انٹرویو، کہا پاک فوج نے بہادری اور جرأت کے ساتھ بھارت کو منہ توڑ جواب دیا۔ پاکستان نے بھارت کی جارحیت پر بھرپور تحمل سے کام لیا۔ بھارت کو جس طرح جواب دیا گیا پاک فوج کو سلام پیش کرتا ہوں۔ پاک فضائیہ نے بھارتی جہاز گرا کر تاریخ رقم کی۔ رافیل کو کوئی نہیں گرا پایا، ہماری پاک فضائیہ نے گرا دیا۔ قوم کو مبارکباد اور سلام کہ بھارتی جارحیت کا بھرپور مقابلہ کیا۔ مودی پیار سے نہیں مار سے مذاکرات کی میز پر آیا۔ امریکی صحافی نیک رابرٹسن نے پاک بھارت جنگ بندی کی تفصیلات بتا دی۔ کہا پاکستانی میزائل حملوں نے بھارت کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا۔ پوری دنیا کئی دن سے سیز فائر کرانے کی کوشش کر رہی تھی مگر کامیابی نہ ملی۔ بھارت نے پاکستان کے ایئر بیسز پر حملہ کیا جس کے بعد پاکستان نے میزائلوں کی بارش کر دی۔ بی بی سی کے صحافی نے بھی بھارت پر پاکستان کی برتری تسلیم کر لی۔ ایمبرسن آتھر جان نے کہا کہ بھارت کو یہ بات ماننا پڑے گی پاکستان کی فضائی طاقت بھارت سے زیادہ ہے۔ فاتح ہندوستان فتح میزائل سسٹم کی دنیا بھر میں دھوم۔ آپریشن بنیان المرصوص میں بھارت کو چاروں شانے چت کرنے والے فتح میزائل کو روس کا جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم S-400 بھی روکنے میں ناکام رہا۔ زمین سے زمین پر مار کرنے والے فتح 1 میزائل کی رینج سے اخنور بچا نہ پٹھان کوٹ اور جالندھر کی ایئر بیسز۔ دشمنوں کی صفوں کو چیرنے والے فتح میزائل نے راجوڑی، سورت گڑھ، بٹھنڈا، سرسا، برنالہ سمیت بھارتی فوجی تنصیبات پر وہ تباہی مچائی کہ بھارت کو زخم چاٹنے پر مجبور کر دیا۔ مقامی طور پر تیار کردہ سپر سونک فتح میزائل نہ صرف اپنے ہدف کو ٹھیک ٹھیک نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے بلکہ فضا میں چکمہ دینے کی صلاحیت کی وجہ سے اسے روکنا بھی ناممکن ہے۔ دشمن پر لرزہ طاری کرنے والے JF-17 تھنڈر کی دھاک برقرار۔ آپریشن بنیان مرصوص کے دوران بھارت کے جدید ترین دفاعی نظام S-400 کو تباہ کر دیا۔ پاک فضائیہ کے لڑاکا طیارے نے اپنے ہائپر سونک میزائلوں سے بھارت کو غرور خاک میں ملا دیا۔ آدم پور میں تعینات بھارت کا $1.5 ارب مالیت کا جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم راکھ کے ڈھیر میں تبدیل۔ بھارت نے جدید ترین دفاعی نظام روس سے خریدا تھا۔ آپریشن بنیان المرصوص فسادی بھارت کو اوقات میں لے آیا۔ دنیا بھر نے بھارت میں تباہی اور پاکستانی شاہینوں کے کارنامے بھی دیکھ لیے۔ پاک فوج کی جوابی کارروائی میں بھارتی بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز کے جی ٹاپ، بھارتی آرٹلری گن پوزیشن، دہر نگیاری اور مقبوضہ کشمیر میں منکوٹ آرٹلری گن پوزیشنز ملیا میٹ ہو گئیں۔ بیاس اور نگروٹا میں براہموس سٹوریج سائٹس اور راجوڑی سے پاکستان میں دہشت گردی کروانے والا بھارتی ملٹری انٹیلیجنس کا تربیتی مرکز بھی نیست و نابود کر دیا۔ اڑی سپلائی ڈپو کی تباہی نے بھارتی فوج کی کمر توڑ دی۔ پاک فوج کے شیر جوانوں نے لائن آف کنٹرول پر بھارت کی درجنوں چیک پوسٹوں کو بھی صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ دشمن نے سفید جھنڈے لہرا کر اپنی جانیں بچائیں۔ شکر ہے اللہ نے پاکستان کو سربلند کیا۔ نواز شریف کی وزیر اعظم شہباز شریف، آرمی چیف اور ایئر چیف کو مبارکباد۔ کہا پاکستان امن پسند ملک ہے اور امن کو ترجیح دیتا ہے مگر اپنا دفاع کرنا بھی جانتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ایکس پر پیغام میں لکھا پاکستان جیت گیا الحمدللہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف، آرمی چیف اور افواج پاکستان نے قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا بھارتی جارحیت کے مقابلے میں اللہ کی مدد نے پاکستان کو سرخرو کیا۔ بھارت اور اسرائیل کی خطے کو آگ و خون میں دھکیلنے کی سازش ناکام ہوگی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے کہا پاک فوج نے بے گناہ شہریوں کی شہادت کا بدلہ لے لیا۔ پاک فوج کی مہارت سے دنیا حیران رہ گئی۔ پاکستان بھارتی جارحیت میں شہید ہونے والے بچوں کو بھولا ہے نہ بھولے گا۔ فتح میزائل کے لانچ شہید بچوں کے نام کر دی۔ یہ معصوم بچے 6 اور 7 مئی کو بہاولپور، مرید کے اور مظفر آباد میں بھارت کے بزدلانہ حملے میں شہید ہوئے تھے۔ سانگھڑ میں شہید بچوں کے لیے خصوصی ریلی کا بھی اہتمام۔
पाक भारत फायरबंदी के बावजूद करतारपुर राहदारी बंद, भारत की जानिब से कोई यात्री नहीं भेजा गया। करतारपुर इंतजामिया का कहना है कि भारत की जानिब से यात्रियों की भिजवाने की कोई इत्तला नहीं दी गई। मकामी और बैरून ममालिक से यात्रियों की आमद जारी है। और माँ खुदाए बुजुर्ग बरतर का अजीम तोहफा। माँ वो हस्ती जो खुद भूखी रहकर औलाद का पेट भरती है, अपनी नींद कुर्बान करके बच्चों को सुलाती है। दुनिया भर में मदर्स डे पर अजीम माँ को खिराज अक़ीदत। दुनिया भर में बच्चों का अपनी माँ से इज़हार मोहब्बत, कहीं फूल, कहीं दुआएं और कहीं माँ की याद में खामोशी से आंसू बहाए गए।